अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड इवनिंग। बिल आखिर इलेक्शन कमीशन की तरफ से खामोशी तोड़ ही दी गई और ये ऐलान कर दिया गया है आज कि जनवरी के आखिरी हफ्ते में इंतखाबात मुनक्किद करवाए जाएंगे। यकीनन जो इंतखाबात के हवाले से एक इबहाम मौजूद था और सियासी जमातों का जो इस्तराब था, आज के दिन के बाद उसमें कमी होगी या फिर उसका खात्मा मुमकिन हो सकेगा। लेकिन एक लिहाज से देखा जाए तो इंतखाबी मुहिम के हवाले से कोई भी जमात हमें उतना एक्टिवली फील्ड में नज़र नहीं आ रही थी। शायद उसकी एक वजह यह भी थी कि इंतखाब के हवाले से एक मुबहम अंदाज में ये फिज़ा ज़रूर कायम थी कि आया इंतखाबात अगले साल भी मुमकिन हो सकेंगे या फिर नहीं। लेकिन आज के दिन के बाद ये क्लैरिटी ज़रूर मौजूद है, कम अज़ कम इलेक्शन कमीशन की सतह के ऊपर, कि उनकी नीयत इलेक्शन करवाने में बिल्कुल साफ और शफाफ है। अब देखना यह है कि नैब की तरफ से जो कई 100 केसेस खोल दिए गए हैं, उसके बाद पाकिस्तान की बड़ी जमातें और उनके कायदीन आखिर उन केसेस को फेस करते हुए इलेक्शन के मैदान में कैसे उतर सकेंगे। और शायद यही एक वजह भी है जिसकी वजह से नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी का मामला फिर लटकता हुआ नजर आ रहा है। वो शहबाज शरीफ साहब जो कि महज 2 रोज पहले ही पाकिस्तान वापस आए थे, वो दोबारा लंदन के लिए रवाना हो गए हैं। कहने वाले ये भी कहते हैं कि कोई खास पैगाम लेकर गए हैं, लेकिन ये एक वजह भी सामने आई है कि शायद नैब के केसेस खुलने के बाद नून लीग की तरफ से किस तरीके से हिकमत अमली मुरतब की जानी है और किस तरीके से इसको इन केसेस को फेस किया जाना है, ये भी अभी देखना होगा और इसके ऊपर भी बातचीत होगी। तो यकीनन नवाज शरीफ साहब की वापसी पर जो हिकमत अमली तरतीब दी गई थी, उसके ऊपर दोबारा गौर करने की ज़रूरत भी है। और प्रोग्राम के पहले हिस्से में ज़रा जो इलेक्शन के हवाले से हमने बातचीत की है शुरू में, इस पर ज़रा डिटेल में भी बात कर लेते हैं कि आया इंतखाबात का इनेकाद जनवरी के आखिरी हफ्ते में मुमकिन हो सकेगा या जो डेट दी गई है उसमें कोई रद्दोबदल भी किया जा सकता है, और ख़ास तौर पर क्या प्रैक्टिकल ग्राउंड के ऊपर इन इलेक्शंस को मुनक्किद करवाना इलेक्शन कमीशन के लिए एक बड़ा चैलेंज है। क्या वो इससे निपट सकेंगे या फिर नहीं, इस पर हम बात करेंगे। बात करने के लिए हमारे साथ साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन और इसके अलावा पंजाब के वजीर कानून कमर दिलशाद साहब मौजूद हैं। कमर दिलशाद साहब, सर बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर ये बताइएगा कि अब बिलाखिर डेट तो अनाउंस कर दी गई है, लेकिन क्या उस डेट तक वाकई इंतजामात मुकम्मल हो सकेंगे? इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए हैं। ये दरअसल अगर ये मुश्तरका मफादात कौंसिल का ये गजट नोटिफिकेशन ना होता 5 अगस्त को, तो उस पर इलेक्शन कमीशन ने तो पुरानी हल्का बंदियों के मुताबिक इलेक्शन 7 नवंबर को करवाने का तहिया कर लिया था। लेकिन चूंकि अचानक उस वफाकी हुकूमत की साबिका वफाकी हुकूमत, उन्होंने 7 अगस्त को नोटिफिकेशन जारी कर दिया, जिस पर इलेक्शन कमीशन के हाथ पांव बंद गए और उन्हें उसके मुताबिक हल्का बंदियां करवाना उनके लिए कानूनी और आईनी तौर पर पाबंदी लग गई। इन हालात को इलेक्शन कमीशन ने रोड मैप दिया और 14 दिसंबर दिया, लेकिन बाद में सियासी जमातों की मशावरत के बाद उन्होंने 30 नवंबर पे आ गए। 30 नवंबर को हल्का बंदियों की नोटिफिकेशन हो जाएगा और साथ ही इंतखाबी फरिश्तों का भी नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। लेकिन हम शुरू से ही कह रहे थे कि जो ये 30 नवंबर को इलेक्शन कमीशन ने हल्का बंदियों का नोटिफिकेशन कर दिया, तो इलेक्शन जनवरी के आखिरी हफ्ते में होंगे, क्योंकि 54 दिन होते हैं इंतखाबी शेड्यूल के। उसी के मुताबिक जो हम तमाम प्रोग्रामों में हम कहते रहे थे, कल भी मैंने बड़ा अहम नेशनल टीवी में बताया था कि इलेक्शन जो है वो 15 से 24 जनवरी के दरमियान इंतखाबात हो जाएंगे। तो ये तो अब इलेक्शन की डेट मुकर्रर हो चुकी है, शेड्यूल जारी कर देगा इलेक्शन कमीशन। अब सियासी जमातों के अंदर जो अबहम था, सब तमाम मीडिया के अंदर एक खास तबका ये अफवाहें फैला रहा था, ये इलेक्शन नहीं होंगे, 2 साल के लिए, 1.5 साल के लिए मौका हो जाएगी, खत्म। तो एक बड़ी अहम बात ये हुई जो आज जो ऐलान जारी किया है, इसके पीछे एक इंटरनेशनल तौर पर भी एक बहुत अहम पैगाम है, क्योंकि चंद रोज के बाद प्रेसिडेंट हमारे प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो है वो अक़वाम मुत्तहिदा में खिताब फरमाएंगे आलमी फोरम पर। वहाँ वो जिक्र कर देंगे कि पाकिस्तान में इलेक्शन जो है वो जनवरी की आखिरी हफ्ते में हो रहे हैं। यानी ये बहुत बड़ा मैसेज अक़वाम मुत्तहिदा के प्लेटफॉर्म में जाएगा, जिसके मुताबिक तमाम वर्ल्ड में बात आ जाएगी कि पाकिस्तान इलेक्शन की तरफ चला गया है और इलेक्शन जनवरी के आखिरी हफ्ते में हो रहे हैं। इससे हमारे IMF और दीगर इदारे जो है मालियाती इदारे, उनको भी एक सही पॉजिटिव मैसेज चला गया। लेकिन कमर दिलशाद साहब, सर माजरत आपकी बात काट रही हूँ सर, लेकिन इलेक्शन के हवाले से 90 रोज में एक आईनी तकाजा है इलेक्शन होने का, अब वो नहीं हो सके तो जब इंतखाबात हो जाएंगे तो क्या ऐसा तो नहीं कि कोई सियासी जमात उसको चैलेंज कर देगी कि आईनी तकाजा 90 रोज में होने का था लेकिन अब जनवरी में जाकर हो रहे हैं, तो वो इंतखाब कॉन्ट्रोवर्शियल तो नहीं हो जाएगा होने से पहले? आईनी तकाज़ों के हवाले से हम इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के पीछे आर्टिकल 51 खड़ा है,
आर्टिकल 51 में ये लिखा हुआ भी आर्टिकल है ना, इलेक्शन कमीशन है तो इंतखाबी 90 दिन में इंतखाबात करवाने के लिए तैयार था कि जी अचानक आपकी जो नई डिजिटल मर्दमशुमारी का नोटिफिकेशन हो गया, तो वो आइन का आर्टिकल 51 जो है उसने तमाम रास्ते रोक दिए आइंदा 90 दिन में इंतखाबात करवाने के लिए। उसके लिए इलेक्शन कमीशन को हल्का बंदी करवानी पड़ती है, वो भी आइन का आर्टिकल 224 आर्टिकल है जिसमें 90 दिन का इंतखाब का जिक्र है, वो भी आइन। आर्टिकल 48 जो है वो भी आइन। सभी आइन के मुताबिक इलेक्शन कमीशन आगे बढ़ रहा है। किसी अदालत में इलेक्शन के पाकिस्तान के फैसले को चैलेंज नहीं किया जाएगा और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान आर्टिकल 220 और 222 के तहत मुकम्मल तौर पर खुद मुख्तार है। इंतखाबात करवाने के हवाले से तमाम सर्विसेज इदारे पाकिस्तान के जो हैं वो इलेक्शन कमीशन के मतहत हो चुके हैं। इसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन ने मुकम्मल तैयारी कर रखी है। तमाम सूबाई चीफ सेक्रेटरी को पहले ही हदायत जारी कर दी गई है। तो मुझे बड़ी हैरानगी हुई कि आज वफाकी वज़ीर है, उन्होंने कहा कि तमाम सूबाई चीफ सेक्रेटरी को हदायत जारी हो गई है। अभी हो नहीं गई, पिछले महीने हदायत जारी कर दी गई थी कि तमाम इंतखाबात की तैयारी मुकम्मल कर ली। इलेक्शन कमीशन ने तकरीबन 15 लाख का जो अमला जो है उसकी तमाम तैयारी मुकम्मल कर ली है और इसके साथ साथ उन्होंने ये 1 लाख पोलिंग स्टेशन बनने, उसकी तमाम इमारतें तमाम वो भी चेकिंग हो चुकी है, ट्रेनिंग हो चुकी है रिटर्निंग ऑफिसरों की, तमाम मुकम्मल तैयारी मुकम्मल है। और इंतखाबी फरिश्त के हवाले से बता दिया 12.5 करोड़ वोटर्स हैं। तो ये ज़ाब्ता इखलाक जो है वो फाइनल हो गया है। 4 अक्टूबर को मशावरत करने के बाद नाफिज कर दी जाएगा। इलेक्शन कमीशन मुकम्मल तैयार है। बैलेट पेपर तक खरीद लिए गए हैं। बैलेट पेपर भी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के, वो भी स्टोर पे जमा हो चुके हैं। ये सारे मुकम्मल तैयार है। जनवरी में इलेक्शन हो जाएंगे, इसमें क्या परेशानी होनी है। बिल्कुल ठीक। अच्छा सर, ये फरमाइएगा कि अब जो सियासी शख्सियात जिनके नैब केसेस दोबारा खुल रहे हैं, एक तो ये कि क्या वो इंतखाबात में हिस्सा ले सकेंगे, उस हवाले से इलेक्शन कमीशन का आइन क्या कहता है। कुछ लोग सज़ा याफ्ता हैं, जैसे नवाज शरीफ साहब हैं, वो कुछ केसेस में सज़ा याफ्ता हैं, तो वो फिर टेक्निकली क्या वो लोग इलेक्शन कमीशन उनके हवाले से क्या करेगा? सुप्रीम कोर्ट या कोर्ट्स के फैसलों को कंसिडर करेगा या अपने तौर पर कुछ डिसाइड कर सकता है? इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने इस मामले में ज़ाहिर है कि जो एक आइन का आर्टिकल है, इसके बाद इलेक्शन एक्ट है, जिसको सज़ा हो चुकी हो वो इंतखाबात में हिस्सा नहीं ले सकता। ये तो कानून का हिस्सा है, इलेक्शन एक्ट का भी हिस्सा है, कॉन्स्टिट्यूशन का भी हिस्सा है। लेकिन जिनको सज़ा नहीं हुई है उस वक्त तक इलेक्शन में हिस्सा लेने के लिए उन पर कोई पाबंदी नहीं, जब तक उनको सज़ा नहीं हो जाती। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि जिस अभी तो इलेक्शन में 3 महीने 4 महीने हैं, जनवरी में इंतखाबात होने हैं। कागजात नामजदगी जो है वो जनवरी के पहले हफ्ते में लिए जाएंगे, दिसंबर के पहले हफ्ते में लिए जाएंगे। उससे पहले अगर नायब ने इनको सज़ा दे दी, उनको जेल भेज दिया, सज़ा हो गई, तो फिर ये इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकते। बहुत बड़ा एक जो फैसला कर गए जस्टिस कुमरता बंदियाल, एक किस्म का गैर सरकारी तौर पर आवाम को समझाने। नहीं सर, आपका मतलब है कि अगर अभी तक का फैसला देखा जाए तो नवाज शरीफ साहब इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकते हैं, अगर वो फैसला रिवर्स नहीं होता तो? वो तो एक अंडरस्टूड बात है ना, वो तो भी पता है, वो तो सजा उसको भी ज़ाहिर है। अभी तक वो ट्रायल से गुजर रहे हैं, सजा हो चुकी है। लेकिन बहरहाल जिनकी सजा नायब ने तरमीम के जरिए उनको खत्म कर दी थी, वो असर लोग बहाल हो गए हैं, वो मुकदमे अदालत में चले गए हैं। लेकिन एक आप अहम बात यह है कि जस्टिस कुमरता बंदियाल जाते जाते पाकिस्तान में सियासतदानों के लिए एक गैर सरकारी, मैं लफ्ज़ इस्तेमाल करूंगा, एबडो लगा के चले गए। ये किस्म का एबडो लगा है गैर सरकारी तौर पर, जो सदर अयूब खान के ज़माने में लगा था ना एबडो, तो ये एबडो की शक्ल ही है। जैसे 1948 में कैद आज़म के ज़माने में भी लगा था सियासतदानों। बिल्कुल बिल्कुल, ये सारे एबडो की शक्ल है। अब जाके अब हमारी अदलिया है, सुप्रीम कोर्ट है, जस्टिस फैज़ ईसा साहब है पाकिस्तान, उन्होंने सारे मामलात को देखने, इस पर हम कुछ नहीं कह सकते। लेकिन इलेक्शन कमीशन के रूल के मुताबिक, कानून के मुताबिक जिनको सजा हो चुकी है वो रिटर्निंग ऑफिसर उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद कर देगा। बाकी अपील हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में हो सकती है। बिल्कुल सही। अच्छा सर, 2 क्विक क्वेश्चन है सर। पहले तो ये बताएं कि जो जिन जमातों में इंट्रा पार्टी इलेक्शंस नहीं करवाए गए, जैसे नून लीग में पीटीआई ने, इलेक्शन कमीशन ने कई मरतबा इनको बुलाया भी, तो अब उनके हवाले से, क्योंकि पीटीआई के खिलाफ तो एक्शन भी लेने वाले थे, वो इंतखाबी निशान भी उनका वापस ले रहे थे, तो सर अब इस पे क्या होगा? इंट्रा पार्टी इलेक्शन का टाइम तो बचा नहीं है अब इन दोनों जमातों के पास। इंट्रा पार्टी इलेक्शन का जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो सेक्शन 209 है, उसके तहत अगर इंटर पार्टी इलेक्शन ना हुए तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान उनके इंतखाबी निशान
واپس لینے کا یا نہ دینے کا مکمل قانونی اختیار رکھتا ہے، لیکن وہ بار الیکشن کمیشن فیصلہ کرنا ہے کہ کون سی پارٹی انٹر پارٹی الیکشن میں آئی ہے، شامل نہیں ہوئی ہے، یہ مینڈیٹ جو ہے یہ الیکشن کمیشن کے پاس ہے۔ ہمیں یہ نہیں معلوم کہ کون سی کس پارٹی نے انٹر پارٹی الیکشن نہیں کروائے، لیکن الیکشن کمیشن پاکستان انٹر پارٹی الیکشن کروانے کے بعد ہی ان کو انتخابی نشان الاٹ کرے گا۔ بالکل صحیح سر، لاسٹ کوسچن کہ ہمارے یہاں غالباً 70 کی دہائی کے ایک انتخاب کے علاوہ باقی ہر انتخاب کے اوپر یہ کہا گیا کہ جی اس میں دھاندلی ہوئی ہے، کبھی آر ٹی ایس بیٹھ جاتا تھا، کبھی بیلٹ پیپر غائب ہو جاتے تھے، کبھی باکسز ہی پورے لے جاتے تھے لوگ۔ تو سر اب الیکشن کمیشن کیسے اس کو میک شور کرے گا کہ دھاندلی کے بغیر ایک الیکشن کنڈکٹ کروائے جائیں اور ہر پارٹی کو برابر کا حق ملے الیکشن کنٹیسٹ کرنے کا؟ اگر یہ ضابطہ اخلاق جو ہے صحیح طریقے سے بنگلہ دیش کی طرز پر اگر یہ ضابطہ اخلاق مرتب کر لیں تو پولنگ اسٹیشن کو فل فوج کی ضرورت نہیں ہے، ایک سپاہی کافی ہے۔ لیکن صحیح معنوں میں ضابطہ اخلاق یہ لکھا جائے اگر کسی پارٹی نے گڑبڑ کی یا اس پہ پولنگ کے اندر کوئی مداخلت کی تو الیکشن کمیشن پاکستان اس پارٹی کو خلاف قانون قرار دے سکتا ہے، یہ اختیارات دے دیں۔ الیکشن کمیشن پاکستان کو کسی جگہ کوئی جھگڑا نہیں پیش نہیں آئے گی، یہ بنگلہ دیش میں ہے۔ بنگلہ دیش میں یہ میں خود دیکھا، میں نے بنگلہ دیش میں 7,000 کا ایک پولنگ اسٹیشن ہے ووٹر کا، 7,000 کا، اس پر ایک سپاہی گیٹ پہ کھڑا ہے چھڑی لے کر بانس کی۔ تو میں نے پوچھا بھی یہ اتنا بڑا ہو رہا ہے کوئی ہنگامہ، کہتا ہے یہ ہمارے پاس اختیار ہے، جس پارٹی نے بھی گڑبڑ کی ہے اس پارٹی کو الیکشن کمیشن بنگلہ دیش خلاف قانون قرار دے دے گا بغیر پوچھے۔ باقی سپریم کورٹ میں جائیں یا اقوام متحدہ جائیں یہ بات کی بات ہے، لیکن کوئی ہاتھ امیڈیٹلی الیکشن سے آؤٹ کر دے گا۔ اس کے ڈر اور کی وجہ سے کوئی گڑبڑ کوئی نہیں ہوئی۔ میں نے خود دیکھا، میں حیران ہو گیا کہ جناب ایسا پولنگ اسٹیشن پہ 7,000 ووٹرز کا ایک پولنگ اسٹیشن، وہ اس پہ آرام سے ووٹ کاسٹ ہو گیا 7 بجے لے کر 4 بجے تک۔ لیکن یہ سارے معاملات جو ہیں یہ الیکشن کمیشن کے ضابطہ اخلاق پر منحصر ہے۔ ضابطہ اخلاق کی صحیح کارروائی کی جائے، کوئی پارٹی الیکشن کے معاملے میں دخل نہیں دے سکتی، اور سپریم کورٹ کو بھی ہائی کورٹ کو بھی یہ اگر یہ فیصلہ ہو جائے کہ الیکشن کمیشن اگر کسی پارٹی کو ضابطہ اخلاق کے تحت آؤٹ کرتا ہے یا خلاف قانون قرار دیتا ہے یا نہل قرار دیتا ہے تو ہم اس پر کوئی کارروائی نہیں کریں گے۔ اس پر سپریم ہائی کورٹ کی بھی بڑی خدمات ہونی چاہیے۔ بالکل ٹھیک، بہت بہت شکریہ قمر دلشاد صاحب، سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن اور وزیر قانون ہمارے ساتھ تھے۔ یقیناً الیکشن کے حوالے سے الیکشن کمیشن کے اوپر تو ذمہ داری عائد ہوتی ہے، لیکن سیاسی جماعتیں جس طریقے سے انتخاب کے دن بیہیو کرتی ہیں اس سے بھی لگتا یہ ہے کہ شاید ہار کسی صورت بھی کسی جماعت کے لیے قابل قبول نہیں ہوتی۔ ایک مختصر وقفہ اور اس کے بعد ایک بڑی سیاسی جماعت جو کہ مستقبل میں وزارت عظمیٰ کے خواب دیکھ رہی ہے، ان کے سیاسی قائدین اس وجہ سے بھی بہت پریشان ہیں کہ نیب کے کیسز کھلنے کے بعد جو سر فہرست کیسز ہیں اس میں ان کا نام آتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سیاسی طور پر وہ کس طریقے سے الیکشن کو اور ان کیسز کو ساتھ ساتھ لے کر چلتے ہیں، اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اس وقت پاکستان کی سیاست پاکستان کے اندر نہیں بلکہ پاکستان سے باہر ہو رہی ہے۔ لندن کے اندر اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ نہ صرف نون لیگ کی لیڈرشپ جمع ہو رہی ہے بلکہ شاید کسی سیاسی نتیجے پر بھی پہنچنے والی ہے، کیونکہ کچھ دن پہلے تک لگ رہا تھا کہ شاید مسلم لیگ نون کی قیادت جلد وطن واپس آ جائے گی، اور اسی میں ہم نے دیکھا کہ شہباز شریف صاحب بھی 2 روز پہلے وطن واپس پہنچ چکے تھے۔ لیکن اس دوران جس طرح نیب ایفیکٹو ہوئی اور اس نے اپنے کیسز کھولنے شروع کیے اور آج احتساب عدالتوں میں ریکارڈ پہنچانا شروع کر دیا اور کئی کیسز کھولنے کے لیے باقاعدہ درخواست بھی لکھ دی گئی ہے، اس سے لگتا یہ ہے کہ نون لیگ تو پریشان ہوگی ہی، لیکن اس کے ساتھ دیگر جماعتوں کے لیے بھی کچھ اچھے دن نہیں رہے ہیں، اور یقیناً یہی وجہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کو اگلے 48 گھنٹوں کے اندر ہی لندن واپس جانا پڑا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آیا سیاسی فیصلے کیا ہوتے ہیں، کیا نون لیگ بحیثیت مضبوط سیاسی امیدوار کے انتخاب میں ضرور اترے گی یا پھر حکمت عملی میں کوئی تبدیلی آ سکتی ہے۔ اس پر بات کرنے کے لیے یقیناً ضروری تھا کہ ہم لندن سے کسی نہ کسی سے رابطہ کریں اور یہ جانے کہ وہاں آخر چل کیا رہا ہے، اور اس پر بات کرنے کے لیے لندن سے ہی ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر صحافی اظہر جاوید صاحب۔ اظہر بھائی، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ۔ سب سے پہلے تو یہ فرمائیے گا کہ ساری پولیٹیکل ڈیولپمنٹس لندن میں ہو رہی ہیں، 1 مہینہ شہباز شریف صاحب لندن میں رہے لیکن ایسی کیا تشفی نہیں ہو سکی کہ 2 روز بعد دوبارہ ان کو جانا پڑ رہا ہے؟ بہت شکریہ آپ کا۔ دیکھیے، میاں محمد نواز شریف مسلم لیگ نون کے لیڈر ہیں اور پچھلے 3.5 پونے 4 سال سے وہ لندن میں مقیم ہے، تو ظاہری بات ہے فیصلے بھی یہیں سے ہو رہے ہیں۔ اور کیونکہ آج الیکشن کا بھی اعلان ہو گیا، تو آپ جب ان کو بلایا گیا ہے تو آپ اس کی سگنیفیکینس دیکھ لیں کہ مسلم لیگ نون کو پہلے ہی پتہ لگ چکا ہوگا آج کی ڈیولپمنٹ کے بارے میں کہ الیکشن کا
आज इलेक्शन कमीशन करेगी। तो उसी तनाज़ुर में मियाँ शहबाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं। मियाँ शहबाज शरीफ साहब एक मेन फोर्स हैं मुस्लिम लीग नून के, जो ठीक। इलेक्शन लड़ना है, इलेक्शन की हिकमत अमली है, इलेक्शन के अलावा जो राब्ते हैं, वो शहबाज शरीफ साहब ने बड़ी बखूबी निभाए भी हैं पिछले 16 महीने में, 20 महीने में, जब से वो पाकिस्तान में और ख़ासतौर पे जब से हुकूमत संभाली। तो नवाज शरीफ साहब की जो तकरीर थी पीर वाली, जो जिसमें उन्होंने बाजवा साहब का नाम लिया, पहली दफा उन्होंने गुजरांवाला जलसे के बाद मेरा ख्याल है ओपनली नाम लिया, लेकिन हम तो यहाँ जब भी उनसे मिलते थे तो हम तो ये नाम सुनते थे और सही। ये भी सुनते थे कि यही जिम्मेदार हैं पाकिस्तान के मामलात को, और वो बड़ी ओपनली कहते थे यहाँ मीटिंग्स में हमारे साथ भी, दूसरे लोगों के साथ भी, कि जो बाजवा साहब हैं, फैज साहब हैं, तो उनकी ज़ेर सरपरस्ती साकिब निसार साहब ने और जो पनामा के जो बज के दूसरे लोग थे, उन्होंने उनके साथ जो ज्यादतियां की या मुल्क के साथ ज्यादतियां की। तो ये अब एक फाइनल मोमेंट इसलिए आ गया है कि अब टिकट्स की तकसीम का भी फैसला होगा। मुस्लिम लीग नून की जो हिकमत अमली है उसको अब किसी किस्म की कोई गुंजाइश नहीं रहेगी, क्योंकि जनवरी के आखिर में ये इलेक्शन होने जा रहे हैं। तो नवाज शरीफ साहब की जो पाकिस्तान वापसी है 21 अक्टूबर को, उसको लेके शहबाज शरीफ साहब के जो बिल्कुल राब्ते हुए होंगे कुछ दोस्तों के साथ, उसकी यहाँ से मियाँ नवाज शरीफ साहब ने उनको जिम्मेदारी दी होगी और वो उसी की रिपोर्ट लेके हो सकता है वापस आ रहे हो। लेकिन उससे बड़ा मसला यह है कि मुस्लिम लीग नून विद इन पार्टी अपने तमाम जो मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं, अपने लोगों को कैसे मुतमईन कर पाती है, क्योंकि जब इन टिकटों की तकसीम होगी तो जाहिर बात है झगड़े भी होंगे, एक पार्टी खुश होगी, एक लेकिन नाराज होगी, एक डरा। अज़र भाई माजरत आपकी बात काट रही हूँ, लेकिन जिस तरह आपने भी बात की, मैं भी आती हूँ कि टिकटों की तकसीम पे क्या इश्यूज हो सकते हैं, लेकिन ये बताएगा कि ये भी कहा जा रहा है इस्लामाबाद ने कि शायद वो कोई अहम पैगाम ऐसा है जो कि लेकर गए और गालिबन यह अहम पैगाम इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से ही हो सकता है, और किसने देना है। तो क्या ऐसी कोई पॉसिबिलिटी भी मौजूद है कि कहीं ना कहीं कोई बातचीत है जिसमें एक बीच का किरदार शहबाज शरीफ साहब अदा कर रहे हैं पैगाम रसानी का? और क्योंकि ये भी कहा जा रहा था ना, आपको याद होगा कि नून लीग की तरफ से ही कहा गया कि जब तक कुछ गारंटीज नहीं मिलेंगी नवाज शरीफ साहब को पाकिस्तान भेजना पॉसिबल नहीं है नून लीग के लिए। देखिए ये तो सारी वो क्या कह सकते हैं प्रोपेगेंडा इस लिहाज से कि अब क्योंकि नवाज शरीफ साहब की पाकिस्तान वापसी का ऐलान हो चुका है, 21 अक्टूबर की डेट दी है। उससे पहले शहबाज शरीफ साहब ने यहीं बैठ के हमसे जब बात की तो अक्टूबर का महीना दिया, फिर उसके बाद आने से पहले उन्होंने 21 अक्टूबर दी। तो आप वो जो होमवर्क है उस हवाले से वो कंप्लीट है, इसलिए ये कहना कि उससे कोई ताल्लुक है, तो मेरा ख्याल है कि उससे कोई ताल्लुक नहीं है। बिल्कुल दूसरे मामलात हैं। इस वक्त एक बड़ा मसला दरपेश है मुस्लिम लीग नून को, क्योंकि महंगाई की वजह से बहुत सारे मामलात हैं, जो उसकी पॉपुलैरिटी में भी कमी आई है, वो इनके लीडर्स भी खुद मान भी रहे हैं। इसके अलावा जो मामला चल रहे हैं दूसरी जमातों के साथ, जो पीपल्स पार्टी के साथ एक मामला चला, पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, बड़े स्ट्रॉन्ग तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उनका नून लीग से गिला शिकवा भी है, जो बिलावल साहब ने बड़े ओपनली भी किया, लेकिन जरदारी साहब ने नहीं किया। तो उन मामलात पे भी बात है। बिल्कुल एस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्तों में शहबाज शरीफ साहब का बहुत अहम किरदार है, कुछ बातें उनकी भी होंगी, लेकिन ये एक फाइनल सिटिंग होगी। इसहाक डार साहब यहाँ पे मौजूद है, मेरी इत्तलात के मुताबिक ख्वाजा आसिफ साहब भी लंदन आ रहे हैं, मरियम नवाज साहिबा भी आज पहुंच गई हैं। तो ये एक ग्रैंड कंसल्टेशन होगी, और इसके अलावा यहाँ पर मुस्लिम लीग नून के दीगर जो लोग हैं उनसे वीडियो लिंक के जरिए, फोन के जरिए उनसे भी राब्ते होंगे। तो मेन जो मसला है वो ये है कि मुस्लिम लीग नून का रिवाइवल, नवाज शरीफ साहब जो उनके हेड, अच्छा इस आपने वक्त वो जो जी अच्छा आपने भी बात की थी टिकटों की तकसीम के हवाले से, तो कुछ ऐसे भी शख्सियात हैं जो कि नून लीग में तो हैं लेकिन वो तहफ़्फ़ुज़ात अपने सामने रखते रही हैं। अब शाहिद खाकान साहब भी गालिबन लंदन में थे, लेकिन उनके भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात थे, मिफ्ता साहब के भी थे। अब ऐसी लोगों को साथ लेकर कैसे चलेगी नून लीग, क्योंकि उनकी रेजिस्टेंस तो है फैसलों पे। तो अब नवाज शरीफ साहब के लिए कितना पॉसिबल होगा कि ऐसे नाराज़ लोगों को भी मनाएं? देखिए शाहिद खाकान अब्बासी साहब की जो लास्ट मीटिंग हुई थी मियां नवाज शरीफ साहब से जब वो यहाँ आए थे, तो वो पॉजिटिव रही थी। अगर आपने देखा होगा उसके बाद मुफ्ता इस्माइल साहब भी बैकफुट पे चले गए और उन्होंने वो कराची की अपनी जो बहरहाल सदारत नायब सदारत थी जो, उससे भी इस्तीफा दिया। तो शाहिद खाकान अब्बासी के लिए दरवाजे नून लीग के खुले हैं। नवाज शरीफ साहब उनके लिए बड़ा खुला दिल रखते हैं, और मेरा ख्याल है
कि शायद फरहान अब्बासी साहब पार्टी के साथ ही चलेंगे। दूसरे बहुत सारे लोग हैं जो इस वक्त मसला ये है कि मुस्लिम लीग नून की जो होमवर्क है पंजाब के हवाले से वो कंप्लीट हो चुका है। जो जनूबी पंजाब में मुख्तलिफ जगहों पे जो सीटों का है उस हवाले से बात होनी है। सिंध में बड़ा एक ब्रेक थ्रू करने जा रही है, मेरी इत्तलात के मुताबिक कुछ लोकल एडजस्टमेंट्स करने जा रही है मुस्लिम लीग नून, कुछ जिसकी वजह से पीपल्स पार्टी भी शायद इस वजह से भी ज्यादा परेशान है कि कराची में भी शायद एमक्यूएम के हवाले से भी बात चल रही है, तो उनसे भी बात कर रही है और उसमें भी सीट एडजस्टमेंट हो सकती है। बलोचिस्तान में है, केपीके में है, तो इस वक्त जो अहम मसला दरपेश है मुस्लिम लीग नून को, मैं फिर आपको कहूंगा वो मुस्लिम लीग नून के जो कायदा नवाज शरीफ की वतन वापसी पर इस्तकबाल कैसा होता है, उसको कैसे ये कैश करवा सकते हैं और उससे क्या बेनिफिट लिया जा सकता है, क्योंकि आखिरी तरफ का पत्ता इस वक्त मुस्लिम लीग नून के पास अपनी मकबूलियत को रिवाइव करने के लिए वो नवाज शरीफ की वापसी है। लेकिन अजहर भाई इसमें एक मसला भी है ना, अभी आईनी तौर पर अगर देखा जाए तो नवाज शरीफ साहब जो है वो एक केस में सजा याफ्ता भी हैं और फिर उसमें अगर वो वापस आते हैं तो जिस तरह वजीर आला कह चुके हैं पंजाब के कि जी कानून के मुताबिक उनको देखेंगे, तो ऐसा तो नहीं होगा कि वो एयरपोर्ट पहुंचेंगे और इससे पहले कि वो जलसागाह जाएं उनको गिरफ्तार कर लिया जाए, तो फिर वो सारी प्लानिंग और वो सब फिर कहाँ जाएगी? यानी वो तो एक माइंडसेट के साथ आएंगे, लेकिन अगर कानून के हवाले से देखा जाए तो क्या ये मुश्किल नहीं आ सकती उनके लिए? देखिए, कानून की जहां तक आप बात करते हैं, इस पे पिछले हफ्ते साबिक वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़, अमजद परवेज जो वकील हैं इनके, वो भी आए हुए थे, अता तारड़ साहब भी थे, इसहाक डार भी थे, शहबाज शरीफ भी थे, नवाज शरीफ भी थे। इसमें बड़ी तफसीली बहस हुई, तफसीली मामला डिस्कस हुए और आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने क्लियरेंस दी नवाज शरीफ साहब को कि आप पाकिस्तान आए, आपके तमाम लीगल जो मामलात हैं वो हमने कंट्रोल कर लेंगे और आपको वापसी पर गिरफ्तार भी नहीं किया जाएगा। उनका जो आज़म नज़ीर तारड़ साहब से मेरी भी बात हुई, उनका यही कहना था कि हमने इसका मुकम्मल बंदोबस्त कर लिया है और उनको वापसी पर हफाजती बेल लेनी है, राहदारी बेल लेनी है, क्या करना है वो भी सारा मिल जाएगा। और उनका ये कहना था कि उनको कुछ भी नहीं होगा। जहां तक आपने केसेस की बात की, तो जो केसेस, एक केस में तो मरियम नवाज साहिबा उसमें क्विट हो गई हैं और उसमें इनफ ये कहा जा रहा है, जो लीगल ब्रेन्स हैं जो मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक रखते हैं, कि नवाज शरीफ साहब उसमें क्विट हो जाएंगे। तो 3-3.5 महीने का टाइम दिया जा रहा है नवाज शरीफ की वापसी में और उसमें यही है कि नवाज शरीफ एक्विट होकर इलेक्शन लड़ने के अहल होंगे, ना सिर्फ अहल होंगे बल्कि वो नवाज शरीफ मुस्लिम लीग नून के वज़ारत आज़म के उम्मीदवार हैं। अच्छा अजहर भाई, एक सवाल और, वो ये कि नून लीग पिछली मरतबा तो उनके पास एक बयानिया था और वो था एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिया, लेकिन साथ में फिर वोट को इज्जत दोग भी इंट्रोड्यूस करवाया गया। तो आप क्योंकि नून लीग के काफ़ी वहाँ पर आप उनकी मीटिंग्स भी देखते रहे, उनसे मुलाकातें भी हुई हैं, कुछ समझ सके हैं कि इस मरतबा क्या बयानिया लेके उतरेंगे? वो मैदान में जब कारकुनों में जाएंगे तो कुछ ना कुछ तो देना पड़ेगा ना। जैसे पीपल्स पार्टी अब नून लीग के पीछे लग गई है, उन्हीं को टारगेट कर रही है, तो अब नून लीग का निशाना कौन होगा? नून लीग का निशाना जनरल बाजवा होगा, अच्छा, रिटायर्ड जनरल फैज होंगे, साकिब निसार होंगे और उस बैच में शामिल वो जजेस होंगे। सही। मैं और वो बताएंगे कि मैं पिछले काफी दिनों से ये बात कर रहा हूँ और क्योंकि काफी बात मिलने का भी उनसे मौका मिलता है, समझने का भी, और सामने बराह रास्त उनसे जब बात होती है तो मैं पहले भी यही कह रहा था कि उनके पास अब दो चीजें हैं। एक, 2013 से 2017 तक जो मुस्लिम लीग नून की कारकर्दगी है उसको वो पेश करेंगे कि जी पहले हमने ये किया, अब हम ये उसी को रखते हुए हम यहाँ आएंगे। सबसे पहला उनका ये होगा। दूसरा उनका ये होगा कि हमारे साथ ज्यादती हुई है, हमारे साथ जो पनामा के नाम पे हमारे साथ किया गया बिल्कुल प्लान था, जजेस को प्रेशराइज किया गया और जो एक उस वक्त के आर्मी चीफ है, ISI चीफ थे और दूसरे लोग थे और साकिब निसार के साथ मिलकर नवाज शरीफ को नुकसान पहुंचाया गया, नवाज शरीफ को उतारा गया, नवाज शरीफ को गलत जेल में भेजा गया जबकि उनकी जो यहाँ पर वाइफ थी वो हॉस्पिटल में थी। मरियम नवाज को 5 महीने जेल में रखा गया, को उसकी जो कहते हैं मौत की चक्की उसमें, और इसको एक मजलूमियत का भी बिल्कुल ठीक। यानी कि मुस्लिम लीग नून को जिस तरीके से सियासत से बाहर किया गया वो पूरा एक जो केस है वो आवाम के सामने रखेंगे। बहुत शुक्रिया अजहर जावेद, लंदन से सीनियर सहाफ़ी हमारे साथ मौजूद। इन डेप्थ उन्होंने अपनी एनालिसिस भी दी है, इनसाइट्स भी बताई हैं कि लंदन में क्या कुछ हो रहा है और यकीनन मुस्लिम लीग नून के लिए आने वाले चंद दिन बड़े अहम होंगे क्योंकि उसके बाद ही ये तय हो सकेगा कि आया नून लीग की पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी क्या हो सकती है। एक मुख्तसर वक्फा, उसके बाद नैब के जो केसेस
کھل رہے ہیں. جس طریقے سے نیب برق رفتاری کے ساتھ ان تمام کیسز کا مواد لے کے آج احتساب کی عدالتوں میں پہنچا ہے, اس سے لگتا یہ ہے کہ احتساب عدالتوں سے زیادہ نیب کو جلدی ہے کہ ان کیسز کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے. ان میں کون کون سے ایسے کیسز ہیں جو کئی لوگوں کی سیاست کو ڈبو دیں گے, اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. سابق چیف جسٹس آف پاکستان عطا بندیال صاحب نے جاتے جاتے جو فیصلہ کیا تھا, یقیناً اس کے آنے کے بعد اب ایک سیاسی بھونچال ہمیں ضرور آئندہ آنے والے ہفتوں میں نظر آئے گا. یقیناً جو نیب کے حوالے سے فیصلہ تھا, جو ترامیم کی گئی تھی پارلیمنٹ کے فلور کے اوپر, وہ ریورس تو کر دی گئی, لیکن اس کے بعد کئی سو مقدمات ایسے ہیں جس میں سیاستدان بھی شامل ہیں, بیوروکریٹس بھی شامل ہیں, سابق افسران بھی شامل ہیں. وہ کیسز اب کھول دیے گئے ہیں. نیب کی طرف سے آفیشلی خط لکھا گیا احتساب عدالتوں کو کہ ان مقدمات کو کھولا جائے, اور آج کئی کیسز کی فائلیں لے کے نیب کے افسران احتساب عدالتوں میں بھی پہنچ گئے. اب دیکھنا یہ ہے کہ آیا کون سے امپورٹنٹ ایسے کیسز ہیں جن سے سیاستدان سب سے پہلے افیکٹ ہو سکتے ہیں, کیونکہ جس طرح الیکشن کمیشن کی طرف سے آج تاریخ کا اعلان کر دیا گیا ہے کہ جنوری کے آخری ہفتے میں انتخابات ہونے ہیں, تو اب دیکھنا یہ بھی ہوگا کہ آیا کیا وہ سیاستدان انتخاب لڑنے کے لیے اہل بھی ہوتے ہیں یا پھر ان کے اوپر کراس لگایا جا چکا ہے. اسی ٹیکنیکل ایسپیکٹ کے اوپر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ پر بات کرنے کے لیے نیب کے سابق ایڈیشنل پروسیکیوٹر اور سینئر وکیل راجہ عامر عباس صاحب موجود ہیں. سر, بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے. یہ فرمائے گا کہ آج تو ہمیں نیب بڑا پرو ایکٹیو نظر آئی, کیسز اور ان کی فائلیں لے کے احتساب عدالتوں میں پہنچ گئے, تو اب یہ سمجھا جائے گا کہ کیا سپیڈی ٹرائل ہوگا ان تمام کیسز کا؟ دیکھیے سنا, نیب جو پرو ایکٹیو نظر آپ کو آئی وہ اس لیے آئی کہ سپریم کورٹ نے اپنے ڈیسیژن میں یہ بھی کہہ دیا تھا کہ ود ان 7 days یہ تمام کیسز کھولنے ہیں آپ نے اور رپورٹ سبمٹ کرنی ہے. نمبر 2, جو نیب پرو ایکٹیو نظر آ رہی ہے کہ نیب میں پوری آلموسٹ جو ٹاپ ہائرارکی کی ٹیم ہے وہ تک ہمیں وہ والی نظر نہیں آ رہی کہ جو پولیٹیکل ادوار میں ہوتی ہے. پولیٹیکل ادوار میں انفارچونیٹلی نیب کے جو سینئر چیئرمین, ڈپٹی چیئرمین اور پروسیکیوٹر جنرل وغیرہ جو ہوتے ہیں, یہ چونکہ پولیٹیکلی اپوائنٹڈ ہوتے ہیں تو ان کا ٹلٹ یا تو یہ ہوتا ہے کہ کوئی پولیٹیکل آرم ٹوسٹنگ کرنی ہے, کوئی ایک جماعت ہوتی ہے جس کے خلاف ہوتے ہیں, جی, یا تو پولیٹیکل آرم ٹوسٹنگ کرنی ہے یا تھوڑا سا کیسز کو الماری میں بند کر کے کچھ عرصے کے لیے رکھ دینا ہے. لیکن حالیہ ہم نے دیکھا کہ نیب کے جو اس سے پہلے چیئرمین تھے آفتاب سلطان صاحب, انہوں نے ریزائن دیا, پھر ایک نئے ایکس آرمی جنرل آ گئے نیب کے چیئرمین. اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ ڈپٹی چیئرمین اور پروسیکیوٹر جنرل نے بھی ریزائن کیا, اور شنید ہے کہ ڈپٹی چیئرمین جو کہ آپریشنز کو یا انویسٹیگیشنز کو ہیڈ کرتے ہیں, وہاں بھی کسی ملٹری آفیسر کی سننے میں آ رہا ہے کہ شاید اپوائنٹمنٹ ہوگی. پھر پروسیکیوٹر جنرل بھی نئے آئیں گے, پھر اور بھی نیچے کا ڈی جی آپریشنز اور اس طریقے کے سننے میں آ رہا ہے نئی ٹیم آ رہی ہے. یہ وہ ٹیم آ رہی ہے جو کہ کوئی سیاسی حکومت اپوائنٹ نہیں کر رہی, اور یہ ٹیم جو آ رہی ہے اور جو یہ انٹرم گورنمنٹ میں ہم دیکھ رہے ہیں, اور خاص کر ایک جو بات کی جا رہی ہے کہ جی ہم کڑے احتساب کی طرف جا رہے ہیں, کرپشن کو ہم نے ختم کرنا ہے. تو بظاہر ایسے لگتا ہے کہ یہ جب آئیں گے تو یہ پھر اکراس دی بورڈ دیکھیں گے کہ جی تمام پولیٹیکل پارٹیز کے, کیونکہ ماضی میں کچھ جو سٹنگ گورنمنٹ ہوتی تھی وہ اپنے تائیں تو بڑی ریلیکس ہوتی تھی, کوئی کیسز نہیں کھولتی تھی, لیکن دوسروں کے کیسز کھولتے تھے, اور وہ بھی اس لیے نہیں کہ اس سے کوئی ہم نے جا کے منطقی انجام پہ پہنچانا ہے. تو اب لگ رہا ہے کہ یہ اٹ وڈ بی اے ٹف ٹائم فار آل دوز کہ جنہوں نے پی ڈی ایم کی حکومت میں شامل ہو کے انکلوڈنگ پی ٹی آئی جن کے کیسز ہیں, ان کے خلاف یہ جو احتساب کا عمل ہے اس کو تیز کیا جائے گا. اور اچھا, لیکن عامر صاحب سر یہ بتائیں کہ اس میں تو ساری جماعتیں ہمیں لگ رہا ہے کہ ان کا رگڑا لگ سکتا ہے, پیپلز پارٹی ہو, نون لیگ ہو, ایون پی ٹی آئی کے بارے میں بھی کہہ رہے ہیں کہ عطا بندیال صاحب کر تو گئے یہ فیصلہ, لیکن ہو سکتا ہے کہ پی ٹی آئی چیئرمین بھی ان کیسز سے افیکٹ ہوں, تو کیا اس میں صداقت ہے؟ دیکھیے, اس سے ہر وہ شخص جس کے خلاف جینون کرپشن کے کیسز ہیں, جو واقعی لوٹنگ اینڈ پلنڈرنگ میں انوالو تھا, جن کے جیسے ہمیں وہ کیا نام ہے خرم دستگیر صاحب کی سٹیٹمنٹ یاد ہے کہ جی پی ڈی ایم کی حکومت تو آئی اس لیے کہ ہم نے میگا کرپشن کے کیسز یا وہ اربوں روپے کے ٹی ٹیز کے سکینڈل دیکھے جس کے بینکنگ ڈاکیومنٹس تھے, یا اومنی گروپ کے زرداری صاحب کے اور دیگر کیسز, یا توشہ خانہ میں ہمیں نظر آ رہا ہے کہ تمام جو ایکس پرائم منسٹرز ہیں اور پریزیڈنٹس ہیں ان کی لسٹ تھی, ان کے کیسز تھے. تو یہ وہ تمام کیسز ہیں. ایون پی ٹی آئی کے جن افراد کے کیسز ہیں وہ اوبویسلی اس میں ایک ایسی پوزیشن میں آئیں گے کہ اگر ان کے خلاف کیسز ہیں تو وہ یقینی طور پہ ان کا شکنجہ سخت ہوگا, اور اگر کیسز میں کچھ جان نہیں ہے
اور وہ صرف اس لیے پی ڈی ایم کی حکومت بنا کے یہ بنے کہ جناب ان کی بھی کوئی پولیٹیکل آرم ٹوئسٹنگ کرنی ہے تو وہ بھی ہمیں ظاہر ہو جائے گا. اور لگ ایسے رہا ہے کہ خاص کر جو الیکشنز کا حوالے سے میاں صاحب کا جو آن ٹاپ نام ہے وہ یہ ہے کیونکہ ان باقی جتنے بھی پولیٹیکل جو لیڈرشپ ہے ان کو ابھی تک سزا نہیں ہوئی. میاں صاحب کا کیس کا فرق یہ ہے کہ وہ آلریڈی کنوکٹڈ ہیں, 10 سال کے لیے نااہل ہیں. اس نااہلی کو چھوڑ دیں کہ وہ کاما والے کیس میں سپریم کورٹ نے کی تھی. تو اگر یہ امینڈمنٹس چونکہ ختم ہو گئی اور سپریم کورٹ اگر اس کو برقرار رکھتا ہے فیصلے کو, تو پھر میاں صاحب کو جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ان کے کیسز ہیں کی یقینی طور پہ دوبارہ سے رسیدیں بھی دینی ہوگی, منی ٹریل بھی بتانا ہوگا اور بتانا ہوگا کہ جناب گزرنا پڑے گا کہاں یہ ہیں وہ ذرائع جو ان کا مشہور تھا, اب وہ ذرائع ضرور پوچھے جائیں گے. اچھا, آپ نے میاں صاحب کا کیونکہ حوالہ دیا ہے تو مجھے یہ بتائے گا کہ اب جس طرح واپسی کے بارے میں ان کا کہا جا رہا ہے, تو ایک تو یہ کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جو وطن واپسی ہے اس کے لیے ان کو جو چودھری شوگر ملز کیس ہے اس میں ان کو غالباً حفاظتی ضمانت کی ضرورت پڑے گی. اور جس طرح آپ نے بھی ان کی سزا کا ذکر کیا, تو یہ جو العزیزیہ کیس تھا اس میں کیا پرسپیکٹیو ہوگا ان کا؟ عدالت کے سامنے سرنڈر کریں گے, نہیں کریں گے؟ کیونکہ اس میں ان کو غالباً 7 سال قید کی سزا ہوئی تھی. جی بالکل, العزیزیہ میں ہوئی تھی اور ایون فیلڈ اپارٹمنٹس میں بھی ہوئی تھی 10 سال کے لیے. تو اب ان کو حفاظتی ضمانت جون سی ہے وہ نہیں دی جا سکتی, کیونکہ حفاظتی ضمانت اس کو دی جاتی ہے کہ جس کے خلاف کیسز ہوں اور انہیں خدشہ ہو کہ میں ان کیسز میں اریسٹ ہو جاؤں گا, اور وہ کہتے ہیں مجھے عدالت تک جانے دیا جائے. لیکن جو شخص اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈر کے مطابق پروکلیمڈ آفینڈر ہے, پرپیچول وارنٹس ہیں, مفرور ہیں, تو سزا یافتہ ہیں, تو ان کو میں عبوری ضمانت بڑی مشکل سے, آلدو عدالتیں ہیں, مشکل سے ملے گی اور انہیں آتے ہی اریسٹ ہونا پڑے گا. یہ جو لاہور میں, اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر قانون وہ جس کی آنکھوں پہ پٹی بند ہوتی ہے, اگر قانون کے تحت دیکھا جائے تو ان کو سیدھا ایئرپورٹ سے اریسٹ کرنا پڑے گا نیب کو, اور اپنی تحویل میں لے کے کرنا پڑے گا. یہ ایون فیلڈ میں اور العزیزیہ میں. لیکن وہ تو یہ کلیم کرتے ہیں کہ جی کیونکہ یہ سزا ختم ہو چکی ہے, اب وہ سزا کا اپلائی نہیں ہوتا ان کے اوپر, اور وہ ایک آزاد شہری کی حیثیت سے وطن واپس آ سکتے ہیں, وہ مدت پوری ہو چکی. تو وہ کس اینگل سے یہ بات کر رہے ہوتے ہیں؟ کون سی سزا ختم ہو چکی؟ اس میں تو ان کی اپیل تھی, اور اپیل میں وہ ان کی ڈسمس ہوئی ہے. یہ ذہن میں رکھیں, فار نان اپیئرنس, کہ وہ اپیئر نہیں ہوئے, اور عدالت نے حکم دیا تھا کہ اگر کسی سٹیج پہ میاں صاحب آتے ہیں اور وہ یہ ثابت کرتے ہیں کہ وہ کسی جینون کاز کی وجہ سے پاکستان نہیں آ سکے, اس زمانے میں کووڈ تھا اور ایئر لائنز کے ایشوز تھے, کیونکہ انہوں نے یہ امینڈمنٹ بھی تو کی تھی نا کہ جو بھی نااہلی ہو وہ 5 سال سے زیادہ کی نہیں ہوگی, تو وہ کیا اس سے لنک کرتی تھی؟ آپ وہ جو نااہلی ہے نا, وہ آرٹیکل 62(1)(f) کی ہے, جس میں تا حیات نااہلی تھی, اس کو انہوں نے ایک بریکٹ لگا کے کہہ دیا کہ یہ 5 سال کی ہے. لیکن نیب قوانین میں اگر کسی کو سزا ہو جائے تو نیب میں جو ڈسکوالیفیکیشن ہے 10 ایئرس کی, وہ برقرار ہے. تو چونکہ امینڈمنٹس ختم ہو گئیں تو وہ پرانی نیب کی 10 سال کی برقرار ہے, اور ان کی سزا بھی برقرار ہے. تو کیا وہ آتے ہی اپنی سزا 1 مہینے کے اندر اندر ختم کرا لیں گے؟ اگر الیکشنز کی ڈیٹ آ گئی تو نومبر دسمبر 2 ماہ ہیں انہیں, وہ اپیل اپنی پوری چلا لیں گے. تو یہ بڑے مشکل چیزیں ہیں, انہوں نے کمپین بھی کرنی ہے. ہاں یہ ایک بات ہے کہ اگر سپریم کورٹ اپنے ہی فیصلے کو ریویو میں ختم کر دیتی ہے, چاہے وہ ٹیکنیکل بنیاد پہ ہو, لائک کانسٹیٹیوشن آف بینچ صحیح نہیں تھی جیسے سپریم کورٹ ابھی ججمنٹس دیکھ رہی ہے, تو پھر ان کے لیے ایک جس کو کہتے ہیں لیول پلینگ فیلڈ آ جائے گی, جس کا وہ تقاضا کرتے رہے ہیں, اور پھر ہمیں نظر آئے گا کہ وہ اوپنلی آ کے پالیٹکس کر سکتے ہیں. ادروائز اٹ آل ڈیپینڈس ناؤ کہ سپریم کورٹ یہ نیب امینڈمنٹس کی جو ریویو ہے, کیونکہ ہم نے دیکھا ابھی تک نیب نہیں گئے. یہ جو بندیال صاحب نے فیصلہ دیا تھا اس کے خلاف نہ حکومت گئی ہے سپریم کورٹ, نہ نیب گئی ہے. لیکن جماعتیں ضرور جا سکتی ہیں. آخری سوال عامر صاحب, کہ یہ تمام کیسز جب کھل رہے ہیں تو آپ کے خیال میں اس میں 3-4 امپورٹنٹ بڑے کیسز کون سے ہوں گے جن کو نیب خاص طور پر پرسیو کرے گی؟ کیونکہ آپ خود بھی نیب کا حصہ رہیں, تو آپ کے خیال میں ان کی پرائیورٹی کیا ہوگی؟ دیکھیے, بڑے کیسز میں رمضان شوگر کا کیس ہے جو کہ ڈائریکٹلی صرف ایک پوائنٹ پہ ختم ہوا گیا تھا کہ وہ 50 کروڑ سے کم کا ہے, وہ اوپن ہو جائے گا, جس میں میاں صاحب, شہباز شریف اور حمزہ اور دیگر ہیں. اس کے علاوہ جو
میاں صاحب کا اپنا کیس تو ہے ہی ہے، اور زرداری صاحب کے کیسز ہیں، اور توشہ خانہ میں کافی کیسز ہے، پھر راجہ پرویز اشرف جو اس وقت موجودہ سپیکر ہیں ان کا رینٹل پارک کا کیسز ہیں، اور یہ اومنی گروپ کے وہ جو 2 تھے صاحبان ان کی کیسز ہیں. تو دیر آر ویری سیریس ٹاپ لائن کی جتنی بھی لیڈرشپ ہے دونوں پارٹیز کی، پیپلز پارٹی، نون لیگ کی، ان تمام کے، بلکہ جو سپیکر تھے پی ٹی آئی کے، میں ان کا نام میرے ذہن سے نکل رہا ہے، پنجاب کے، یا ان کے 1-2 کیسز ہیں، تو یہ تمام کے تمام کھولیں گے اور دے آل بی براٹ بیفور دا کورٹ. اور انہیں انتظار صرف اس بات کا ہوگا کہ شاید سپریم کورٹ موجودہ چیف جسٹس کے آنے سے وہ جو نیب کا بندیال صاحب کا فیصلہ ہے اسے ریویو میں کسی طریقے سے ختم کرتے ہیں، بٹ فار دیٹ وی ہیو ٹو ویٹ اینڈ سی. بہت شکریہ. راجہ عامر عباس صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. یقیناً نیب کی طرف سے بڑا پرو ایکٹیولی کام جا رہا ہے، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ جو بڑے سیاستدان جن کے اوپر ڈائریکٹ اثر پڑے گا ان کیسز کے کھلنے سے، ان کی سیاست کہاں کھڑی ہوتی ہے، خاص طور پر ایک ایسے وقت میں جب انتخابات سر پر آ چکے ہیں. اسی نوٹ کے ساتھ پروگرام سے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.